माँ बाप को अल्लाह का वास्ता अपनी बच्चियों के घर न तबाह किया। आजकल माँ बाप अपनी बच्चियों को ससुराल के खिलाफ सपोर्ट कर रहे होते हैं। ये जो मैं बार बार कहता हूँ ना, अपनी बीवी को अपनी माँ से अलग रखो, ये मैं आपको कहता हूँ, बच्चियों के माँ बाप को नहीं कहता कि अपनी बच्ची को कहो कि सास से अलग रहें। बच्ची के माँ बाप को यही चाहिए, बेटा हमने तुम्हें खानदान में रुखसत की, एक फर्द के हवाले नहीं किया, अब तुम उस खानदान को तरजीह दो, हम पे तरजीह दो, अपनी सास को मुझ पे तरजीह दो। जो माँ समझदार होगी ना, वो क्या कहेगी, बेटी मैं एक बात का हुक्म देती हूँ और सास दूसरी बात का हुक्म देती है, तो तुमने मेरी बात नहीं माननी, बल्कि किसकी बात माननी है, सास की बात। जो समझदार औरत होगी वो ये कहेगी। नहीं यारी बात मेरा ख्याल है समझ में। और बेवकूफ औरत क्या कहती है, मैंने तुम्हें बुलाया, तुम्हारी सास कौन होती है रोकने वाली। मैं समझा पा रहा हूं अपनी बात। तुम्हारी सास कैसे, भाई मैं माँ हूं, मैंने पाला है। अबे पाला है तो उसका फ्यूचर देखो ना, अच्छा है। और जो अच्छा बाप होगा ना बेटी का, वो कहेगा बेटा ससुर तो किसी और बात का ऑर्डर दे रहे हैं, मैं किसी बात का ऑर्डर दे रहा हूं, तो तुमने क्या करना है, ससुर की बात मान, क्योंकि तुम्हारा मुस्तकबिल मुझसे वाबस्ता नहीं है, बल्कि किससे वाबस्ता है। आप कह सकते हो बाप अपनी बगावत उकसा रहा है, भाई बाप असल वो होता है जो बेटी का फायदा देखे। तो बेटी का फायदा ससुर की मान के चलने में है। अगर बाप ससुर के खिलाफ लेके जाएगा तो नुकसान किसका होगा। मियां बीवी की मोहब्बत में हकीम अख्तर साहब रहमहुल्लाह कितने बड़े आलिम थे। उन्होंने अपना एक वाकया खुद बयान किया, कहा कि मेरी बेटी ने मुझे बताया कि मैं आपके साथ उम्रे पे जाना चाहती हूँ, यानी अपने शोहर के साथ नहीं बल्कि किसके साथ, आपके साथ। तो फरमाते हैं कि मैंने बेटी से कहा कि बेटा ऐसा ना करो, अपने शोहर को मुझ पे तरजीह दो और शोहर को बोलो कि मैं आपके साथ जाना चाहती हूँ। मेरे अब्बा मुझे ले जाना चाह रहे थे, लेकिन मैंने कहा मैं किसके साथ जाऊंगी, अपने शोहर के साथ जाऊंगी। बच्ची भी समझदार थी माशाल्लाह, समझ में। और अपने हस्बैंड को ये बता भी दो कि मेरे अब्बा भी कहते हैं कि भाई पहला हक किसका है। वो शोहर भी इंसान का बच्चा होगा ना, तो ससुर की और कदर करेगा कि यार मेरा ससुर मेरी बीवी को अल्हम्दुलिल्लाह उसके दिल में मेरी कदर बिठा रहा है। आज खींचातानी लगी हुई है। बेटी रो के जब आती है ना माँ बाप के घर में, एक तो याद रखो बच्चियों पे बाज दफा जुल्म भी होता है, बाज दफा इतना होता नहीं है जितना वो बयान कर रही होती हैं। औरत की एक सिफत है रोना, उनको रोना जल्दी आता है। बाज दफा सही रोना भी होता है, कहीं ये ना समझे कि जो भी रो रही है तो आप बोले फ्रॉडी है, लेकिन औरत की आदत ही होती है कि बाज दफा इतना बड़ा मसला नहीं होता जितना वो रो रो के बयान कर रही होती है। अब माँ बाप का दिल नरम होता है, और होता है जाहिर है उनको तो बेटी से मोहब्बत है, तजर्बा होता नहीं उनको, वो एकदम जज्बात में आ जाता। बच्ची रोती हुई आई, ये हुआ, अब्बा एकदम तोपे निकाल के ना मिसाइल का रुख कर दिया ससुराल की तरफ बच्ची के। सही है ना, बे मेरी बच्ची। भाई ये होता है, ये नेचुरल है यार। छोटी मोटी बातों पे बाज दफा बहुत बड़ा चढ़ा के बच्चियां बयान कर रही होती हैं। उनको पता है कि अगर हम वैसे ही आ गए तो यहाँ भी पिटेंगे, हम बोलेंगे कुछ हुआ ही नहीं था, एक आंसू तो आ गई तो उठ के, हम पागल है क्या। तो वो फिर बेचारी वो लड़कियां बयान कर रही होती है उसको जज्बाती, ताकि माँ बाप ये समझे कि मेरा आना बिल्कुल दुरुस्त है। तो मैं ये नहीं कह रहा कि माँ बाप उसको एकदम डांटना शुरू कर दे, क्यों आई है ना, उसको आराम से रिलैक्स रिलैक्स, अच्छा जुल्म हुआ हो अभी उसके हाँ में हाँ मिलाएं, क्योंकि ये भी तो हो सकता है वाकई हुआ हो, ऐसा ना बगावत पे आ जाए। बिठाएं बेटा, ओहो ये बहुत हो गया बेटा। वो कहे फोन करें मेरे शोहर को, फौरन कभी भी फोन ना करें, ना ससुर को, ना सास को, ना इसके शोहर। आप बिठाएं, ओहो बहुत गलत हो गया, उफ मैं तो पहले ही इसका था कि ये सही नहीं है इस जगह। ये भी बैठो बेटा आराम से, 2-4 दिन गुजारें, ठीक हो जाएगी। उसके बाद फिर पता चलेगा कि इतना हुआ है या नहीं हुआ। और फिर पहली दफा में एकदम से तस्वीर की कोशिश भी ना करें। हर घर में होता है शुरू में, उसको भी 2-3 दिन में खुद ही समझ में आ जाएगा कि मेरी गलती थी या किसकी गलती है। माँ बाप के घर रहना भी शादी के बाद बच्चे के लिए आसान नहीं होता, तो खुद ही कहेगी मुझे छोड़कर आए, तो आप छोड़ के चले जाए। फिर दोबारा ऐसा हो गया 3-4-6 दफा हुआ है, तो फिर जाके पूछे यार वो क्या मसला है भाई, क्या हो रहा है। एकदम से चंगेज खान ना बने, बिठा के दामाद को बुलाएं, बेटा आराम से बताओ क्या हुआ है। हो सकता है आपकी बेटी की गलती हो, वो ठीक हो। आपके साथ भी तो यही कुछ हुआ था कि नहीं हुआ था शुरू में, हो सकता है वो ठीक हो। पूरी बात सुने। मैंने बीसियों केसेस देखे हैं इस तरह से कि मामला कुछ और ही निकल रहा होता है जब तमीज से बात सुनी जाती। पूरी बात सुने, फिर देखें, एनालाइज करें, तज्जिया करें, भाई किसकी गलती है, जितनी हो उतनी आराम से तंबी करें। वो दामाद भी नया उसकी चौथी शादी थोड़ी है, पहली दफा शादी की, उसको भी नहीं तजर्बा कि बीवियों को कैसे लेके चला जाता। तो इसलिए उसको आराम से समझाएं, यार ये बात इस तरह नहीं, इस तरह के देखो ये हमने बच्ची को बड़े नाजो, हालांकि नाजवाज से पाला नहीं होता, लेकिन उस वक्त यही कहा जाता है हमने बड़े नाज से पाला है और जो है बहुत लाड से ये बच्ची पली है, इसको जरा तमीज से देखो। इस तरह करके 3 साल का आप समझ लें कि शादी के बाद 3 साल फड्डों में गुजरेंगे, और उसमें बर्दाश्त के अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। क्योंकि एक दूसरे को, आजकल शादियां अजनबियों में हो रही हैं, एक दूसरे के खानदान मैच नहीं कर रहे होते, तरजीहात मैच नहीं कर रही होती, बहुत सारे मसाइल होते हैं, समझ नहीं पा रहे होते। 3 साल के बाद वो खुद एक दूसरे को एडजस्ट कर लेते हैं। औरत को पता चल जाता है मेरे शौहर की ये कमजोरी है, ये इसकी खूबी है। मर्द को पता चल जाता है ये कमजोरी है, ये इसकी, वो खुद भी तो उन दोनों के मफाद है ना, आहिस्ता आहिस्ता एडजस्ट हो जाते हैं वो।
پھر 2-4 بچے ہو جائیں تو ویسے ہی وہ پھر بچوں کے لیے سیٹ ہو جاتے ہیں. لیکن ہوتا یہ ہے کہ ایک دم نہ چنگیز خان بن کے لڑکی کا باپ اور اس کے بھائی اور بہنوں ہی کو دھمکیاں دینا شروع کر دیں گے. وہ اپنی غیرت کا مسئلہ بنا لیتا ہے اس کو. وہ کہتا ہے یار یہ تو میرے سے باتیں نہیں کر رہے. پھر وہ طلاقیں ہوتی ہیں. پھر 4 دن بچی کو گھر میں بٹھا کے نا پھر کہتے ہیں یار یہ طلاق ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے, اہل حدیث سے فتویٰ لے لو. اسی کو پہنانے کی کوشش میں لگے ہوتے ہیں, کیونکہ آسان نہیں ہوتا طلاق کے بعد بچیوں کو گھر میں بٹھاؤ گے. آج کل کماریوں کی شادیاں نہیں ہو رہی, طلاق یافتاؤں کی کہاں سے ہو رہی ہیں. تھوڑا کمپرومائز کرو. اچھا شوہر کو تو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کو الگ رکھے اپنی ماں سے. میں یہ شوہروں کو کہتا ہوں, عورتوں کو نہیں کہتا کہ آپ اپنے شوہر سے بولو کہ مجھے الگ ہوئی, اس سے گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے. مرد کو چاہیے خود ہی یہ کام کر لے, خود یہ کام کرے کہ بھئی الگ رکھے اس کو اگر اللہ نے وسائل دی. لیکن ماں کو نہیں چاہیے کہ اپنی بچی کے کان بھرے, میرا بیان سنا سنا کے مفتی صاحب بھی یہی کہتے ہیں کہ الگ رہنا چاہیے. تم اس سے ماحول خراب ہونے کے علاوہ کچھ بھی حاصل, وہ انسان کا بچہ ہوگا نا وہ خود ہی الگ رکھے گا, آپ کے مطالبے پہ نہیں کرے گا وہ, یا اس کی کوئی مجبوری بھی ہوتی ہے. بعض دفعہ ہر آدمی افورڈ نہیں کر سکتا الگ رہنے کو. بعض دفعہ بہت گھریلو مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں, ہر آدمی میں یہ طاقت نہیں ہوتی. تو ماں باپ جو ہے نا بچیوں کا گھر بسانے کی کوشش کریں, ان کو بتائیں کہ تمہارے ساس سسر کا حق تم پر ہم سے زیادہ ہے. اور یہ جو میں باتیں کہہ رہا ہوں نا یہ ہوائی باتیں نہیں ہیں, ہمارا ایٹیٹیوڈ بھی یہی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کی نہیں؟ ایسا نہیں ہے کہ آپ کے لیے اصول کچھ اور اپنے لیے اصول کچھ اور ہوں. تو یہ کام کرنا پڑتا ہے, ان کو سسرال کی اہمیت بچیوں کے دل میں ڈالنی پڑتی ہے, ان کو سمجھانا پڑتا ہے کہ یہ ترجیح تم نے ان کو دینی ہے. تو اب تمہارے اصل ماں باپ یہ ہیں, وہ تو مانے گی کہ میرے اصل ماں باپ یہی ہیں قیامت تک, لیکن ان کو اس کی ویلیو دل میں ڈالنے کے لیے سمجھ میں آ رہی ہے تو ٹھیک ہے, نہیں ہے تو جیسے گدے گھوڑوں کی طرح چل رہے ہو چلتے رہو. آئے گی 2 آنسو بھائی ایک دم, ابے تو میری بیٹی میں نے اس لیے بھیجی تھی, اس کے آنسو فلموں میں ڈائلاگ دیکھے ہوئے ہوتے ہیں, میں اس کے آنسو برداشت نہیں کر سکتا. تو نے بھی تو اس کی ماں کو رلایا ہے کتنا, اس کے آنسو کیسے برداشت ہوئے تھے. میں اس کے آنسو برداشت نہیں کر سکتا اور یہ ہو رہا ہے پھر وہ ہو رہا ہے. کچھ بھی نہیں ہو رہا, شور شرابہ ہو رہا ہے, بس کچھ بھی نہیں ہو رہا. حقیقت کیا ہے یہ اتنی جلدی نہیں پتا چلتی, اور یہ فیصلہ کرنا تو بہت ہی مشکل ہے ان میں صحیح کون ہے غلط کون ہے. کمپرومائز ہی کرنا پڑتا ہے. یا تو گوروں والا سیٹ اپ لے آؤ نا, سب اخپل زندگی گزارے. جب خاندانی لوگ خاندانی طریقے سے رہتے ہیں تو برداشت کرنا پڑتا ہے ان کو. ہاں چرسی ہیروئن کی ٹائپ کا داماد ہے, سالا گھٹکے کھاتا ہے, بیوی کو لٹکا کے چھوڑا ہوا ہے اس نے, خرچہ پانی جو بیسک حقوق ہی ادا نہیں کر رہا, تو پھر زیادہ طول نہ دو اس کو, پھر 3 سال کی مہلت دینے کی ضرورت نہیں ہے. مثال کے طور پر بچی کی رخصتی ہو گئی, اب پتہ چلا داماد کچھ کر ہی نہیں رہا, سارا بیٹی کا خرچہ ہی آپ بھیج رہے ہو. تو یہ نہیں کہ ہم آپ کو ایکچولی 3 سال مہلت دیں گے, نہ بھائی 3 سال مہلت, 3 سال میں بیڑا کر بچے بھی ہو جائیں گے, بعد میں طلاق لینا بڑا مسئلہ بن جائے گا. یہ تو بھائی تو نے ہم سے جھوٹ بولا ہے, تو کماتا ہی نہیں ہے, اور جو اب تک نہیں کمایا آئندہ کیا کمائے گا, ہمیں غیب کا علم تھوڑی ہے. ایک آدمی نے 20 سال اپنی بچی کی زندگی تباہ کی ہے اس چکر میں. داماد کماتا نہیں تھا, کھلاتے رہے, وہ نشوں میں لگا ہوا تھا, اور مجھے آ کے بتا رہے ہیں, اب تو پرانا واقعہ ہوگا پتہ نہیں چلے گا کون ہے, مجھے کہہ رہے ہیں ہم نے کہا کہ نہیں ہم خاندانی لوگ ہیں, طلاق لے کے بچیوں کو ہم گھر نہیں بٹھاتے. تو وہ پھر لڑکیوں میں انوالو تھا وہ داماد, کہہ رہے وہ کماتا نہیں تھا. میں نے کہا میں اپنی بچی کو بھیجوں گا ایک دن, انشاءاللہ اللہ اس کو سیدھے راستے پہ چلا دے گا. میں تہجد میں بڑی دعائیں مانگ رہا ہوں اس کے لیے. 20 سال کے بعد یہ ہوا کہ بچی دماغی توازن خراب ہو گیا اس کا, سسرال کے ظلم سہ کے. تو بھی میرے پاس آئے تھے مشورہ لینے کے لیے کہ طلاق لینا مناسب ہے یا نہیں ہے. میں نے کہا اس کو نا مرنے دو ڈپریشن سے, پھر آنا مشورہ لے. تو یہ تو سنگین نوعیت کے مظالم ہے نا, اس میں فوراً ایکشن لینا پڑتا ہے. کہتے ہیں اللہ بہت بڑا ہے. میں نے کہا اللہ نے کب کہا ہے کہ میں آپ کے داماد کو ٹھیک کر دوں گا؟